बेबरस ने भी मुल्क साले की सरपरस्ती में किताबी उलूम अरबी फनून में आला दर्जे की महारत हासिल की और इसके बाद हस्बे दस्तूर फौज में भर्ती हो गया। अपनी गैर मामूली जिस्मानी कुव्वत और वजाहत की बदौलत वो जल्द लश्कर के एक हिस्से का अफसर बन गया था। उसने अभी तक कोई खास शोहरत हासिल नहीं की थी। इत्तेफाक से उसी जमाने में 7वीं सलीबी जंग छिड़ गई। इस जंग के दौरान मंसूरा का फैसला कुन मार्का फ्रांस के बादशाह लोई के साथ पेश आया, जिसमें नौजवान बेबरस ने हैरत अंगेज अस्करी सलाहियत और शजात का मुजाहिरा किया और दफतन शोहरत और नामवरी की इंतहाई बुलंदियों पर पहुंच गया। इसके बाद उसने कई और लड़ाइयों में कारहाय नुमाया सरअंजाम दिए और चंद साल के अंदर अंदर न सिर्फ लश्कर बल्कि मुल्की सियासत में भी उसको एक मुख्तदिर शख्सियत ख्याल किया जाने लगा। मिस्र के लश्करियों का सालार आला बनने के बाद उसी रुकनुद्दीन बेबरस ने मिस्र के मुख्तलिफ इलाकों और शहरों से उम्दा तेगजन और जंगजू अपने पास जमा करने के साथ साथ तेज रफ्तार कासिद सहराए अरब के बद्दों की तरफ रवाना किए। वो जानता था तुर्क जहां मंगोलों के तक़े वारदात, उनकी जंगजूयाना आदात और उनके लड़ने के अंदाज से खूब वाकिफ हैं, उनके जारहाना हमले का जवाब दे सकते हैं, वहाँ सहराए अरब के बद्दू जो तकलीफ उठाने में बड़े सब्र तहम्मुल से काम लेते हैं, वो बड़ी जांफिशानी के साथ दिफाए इस्लाम की खिदमत सर अंजाम दे सकते हैं। चुनाचे तेज कासिद रुकनुद्दीन बेबरस ने उनकी तरफ भिजवाए और उन्हें मंगोलों का मुकाबला करने के लिए बड़ी मोहब्बत और चाहत में मिस्र आने की दावत दी। सहराए अरब के बद्दू पहले ही मंगोलों से तंग और नाला बैठे हुए थे। बगदाद की तबाही और बर्बादी, फिर इराक के मुख्तलिफ शहरों की शिकस्त और रेख्त ने उन्हें मंगोलों के खिलाफ पहले ही सीख पा कर रखा था। लिहाजा रुकनुद्दीन बेबरस की पुकार पर सहराए अरब की खुली आस्तीनों वाले बद्दू जौक दर जौक काहिरा आकर मिस्र के लश्कर में जमा होना शुरू हो गए थे। आखिर वो वक्त आन पहुंचा जिसका आलम इस्लाम को अमूमियत के साथ और अहले मिस्र को खुसूसियत के साथ धड़का लगा हुआ था, और वो ये कि हलाकू खान ने अपने लश्कर के कुछ हिस्से शिमाल की तरफ भेजे। उस वक्त तक मंसूर बिन अहमद कोहिस्तानी क़ीचाक की तरफ जा चुका था और जो लश्कर हलाकू खान ने शिमाल की तरफ भेजे उन्हें उसने हुक्म जारी किया कि बगदाद के साबिक नायब सिपह सालार ने जो इलाके उनकी गैर मौजूदगी में फतह किए हैं उन पर कब्जा कर लिया जाए, और खुद हलाकू ने मिस्र पर हमलावर होकर मिस्र को फतह करने का पुख्ता इरादा कर लिया था। चुनाचे 658 हिजरी में मंगोलों का एक वफ्द हलाकू खान ने मिस्र की तरफ रवाना किया। ये वफ्द सिफारती लिबादे ओढ़े काहिरा में दाखिल हुआ। ये वो जमाना था जब मंगोलों के सताए हुए पनाहगीर काहिरा के गली कूचों में पनाह लिए हुए थे और अपनी मजलूमियत और मंगोलों की कुव्वत और बर्बरियत की कहानियां दोहराया करते थे। मंगोल सफीरों के अचानक मिस्र में दाखिल होने से काहिरा में खौफ और गैज़ो गज़ब की मिली जुली फजा पैदा हो गई थी। मंगोलों के ये सफीर मिस्र के नए हुक्मरान अल मुल्कुल मुज़फ्फर की खिदमत में हाजिर हुए, जो अब मिस्र का सुल्तान था। मर्रिखीन ये भी लिखते हैं कि जिस वक्त मंगोलों के सफीर काहिरा में दाखिल हुए तो मिस्र के लश्करियों के सिपह सालार आला रुकनुद्दीन बेबरस ने कुछ चाको चौबंद दस्ते रवाना किए, जिन्होंने उन मंगोल सफीरों को अपने घेरे में ले लिया और बरहना तलवारों के साये में मिस्र के शाही दरबार में ले गए। ये सफीर बकौल मर्रिखीन खूब अकड़ कर चल रहे थे। उनका रवैया बड़ा गुस्ताखाना था। उन्होंने आदाब शाही मलहूज़े खातिर रखे बगैर हलाकू खान का पैगाम सुल्तान मुल्क ज़ाहिर के सामने फेंक दिया और फिर वो शोले बरसाती आंखों के साथ मिस्र के सुल्तान के रद्द अमल का इंतजार करने लगे थे। हलाकू खान ने अपने उस पैगाम में लिखा था, ये फरमान उसका है जो सारी दुनिया का आका है। अपनी शहर पनाहें मुनहदिम कर दो और अतात कबूल कर लो। अगर ऐसा करोगे तो तुम्हें अमनो चैन से जिंदा रहने दिया जाएगा, और अगर तुमने ये बात ना मानी तो फिर तुमको जो कुछ पेश आएगा वो बुलंदो बाला जावेदानी आसमान के सिवा कोई नहीं जानता। मर्रिखीन लिखते हैं कि जहाँ तक उन मंगोलों के मजहब का ताल्लुक था तो वो अरवाह परस्त थे। उनका अकीदा था कि कायनात की हर शय एक रूह रखती है। नेक और बद रूहों को इंसानों की जिंदगी में बड़ी हद तक तसर्रुफ हासिल है। जावेदानी बुलंदो बाला आसमान की रूह सबसे बड़ी और ताकतवर है। बहरहाल मिस्र के सुल्तान अल मुल्क ज़ाहिर ने हलाकू खान का पैगाम पढ़ा तो उसकी पेशानी पर बल पड़ गए। ताहम उसने निहायत तहम्मुल और सब्र से काम लिया और मंगोलों के सफीरों से कहा, हमने हलाकू का कुछ नहीं बिगाड़ा, इसलिए बेहतर यही है कि वो मिस्र को अपने हाल पर छोड़ दे और हमारे अमनो अमान में खलल न डाले। मिस्र के सुल्तान के ये अल्फाज सुनकर मंगोलों के सफीरों की हालत बदल गई। उनके चेहरे गुस्से में सुर्ख हो गए थे। फिर उनमें से एक चिल्लाते हुए कहने लगा, क्या तुम ये चाहते हो कि तुम्हारा वही हश्र हो जो बगदाद के मगलूब खलीफा का हो चुका है? अच्छी तरह समझ लो, हमारे आका की कुव्वत लामहदूद है और दुनिया की कोई ताकत उससे टकरा नहीं सकती। वो खूब जानता है कि तुम जैसे खुदसर हुक्मरानों और उनकी रैयत से क्या सलूक करना चाहिए। इस मौके पर मिस्र के सुल्तान ने मंगोल सफीरों को बहुत समझाया कि वो अपनी रविश से बाज आ जाएं, मगर उनका लबो लहजा तुर्श से तुर्श तर होता चला गया। हकीकत में उनका रवैया सिफारती आदाब के कतई मनाफी था। मिस्र के सुल्तान अल मुल्कुल मुज़फ्फर ने मंगोलों की इन बदतमीजियों को काफी हद तक बर्दाश्त किया, लेकिन हर चीज की एक हद होती है।
चुनाचे उसने अपने सामने बैठे अमायदीन और सारे सालार की रियायत तलब की। कहते हैं इस मौके पर बड़े सालारों में से बेबरस, तरफताई, सैफुद्दीन, हस्सामुद्दीन के अलावा दूसरे बहुत से सालार और उमरा बैठे हुए थे। उस दौर में मिस्र के सुल्तान अल-मुल्कुल मुज़फ्फर की खुशकिस्मती कि रुकनुद्दीन बेबरस के अलावा उसे बेहतरीन सालार हासिल थे जो बद से बदतरीन हालात में भी अपनी फतह कामयाबी को यकीनी बनाना जानते थे। इन सालारों में सरे फहरिस्त तरनताई, सैफुद्दीन हस्साम और कुछ दीगर थे। बहरहाल मर्रखीन लिखते हैं कि इस मौके पर कुछ अमायदीन मिस्र ने ये राय दी कि मंगोलों की गैर मशरूत अतात कबूल कर लेनी चाहिए। ये अल्फाज सुनकर मिस्र के लश्करियों का सालार आला रुकनुद्दीन बेबरस भड़क उठा, अपनी जगह पर से उठा और दरबार में बैठे मिस्र के उमरा को मुखातिब करके कहने लगा, मैं अच्छी तरह जानता हूँ इन मंगोलों के अहदो पैमान पर हमको एतबार नहीं है, फिर भी ये सोचो कि मिस्र मुसलमानों की आखिरी उम्मीदगाह है और इसकी हिफाजत के लिए मंगोलों के खिलाफ सर पर कफन बांध कर लड़ना होगा। रुकनुद्दीन बेबरस के इन अल्फाज के जवाब में जो सफीर इससे पहले मिस्र के सुल्तानुल मुज़फ्फर गुफ्तगू कर रहा था, घूरने के अंदाज में रुकनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, तुम्हारे अंदाजे गुफ्तगू से लगता है तुम मिस्री लश्करों के सिपा सालार हो। क्या तुम में इतनी ताकत, कुव्वत, जुर्रत और हिम्मत है कि हमारा मुकाबला कर सको? उस मंगोल के इन अल्फाज पर रुकनुद्दीन बेबरस गुस्से में खोल उठा था, लिहाजा एक कहरमानी में धाड़ती आवाज में वो उस मंगोल को मुखातिब करके कहने लगा, सुनो मशीयत खुदाबंदी का मजाक उड़ाने वालों, अब तक तुम सितम की आग, खून की बाजी का खेल खेलते और कत्लेआम करते रहे हो। अब तक तुम उन मुसलमानों पर हमलावर हो रहे हो जो खुद अमन से जिंदगी बसर कर रहे थे और जंग के लिए तैयार नहीं थे। तुम उन रूहों को जिस्मों से जुदा करते रहे हो। हमसे टकराओगे तो याद रखना, हम तो तुम्हारे लिए कज़ा के हिसार तंग कर देंगे, तुम्हारे ज़हनी रिश्ते मुनक़ता करके मौत की घाटियों को तुम्हारे चार सू फैलाते चले जाएंगे। सुनो मंगोलो, अब तक तुमने अपनी बर्बरियत, हैवानियत और हैवानियत से मुसलमानों पर हमलावर होकर किसी के बाप का दिल, किसी की माँ का खून, किसी की बेटी की किस्मत और किसी की बहन की आबरू छीनी। सुनो गरज के बंदो, हम अपनी तैयारियों को आखिरी शक्ल दे चुके हैं। याद रखना, हम अपनी बहनों, मासूम सुहागनों, अजीम माओं की मुस्कुराहटों, बेजरर बच्चों की गुनगुनाहटों, अनगिनत घरों के खुश रंग चिरागों के मुहाफिज हैं। वो रब जो बाप को वफा अता करता है, माँ को ममता से आरास्ता करता है, उसकी रबूबियत, उसकी तकदीस की कसम, हम तुम जैसे सरकश वहशियों के खिलाफ गरजती धाड़ती आंधियों, सदियों के फासलों को समेटती क़ज़ा बनकर सामने आएंगे। यहाँ तक कहने के बाद रुकनुद्दीन रुका, फिर पहले से भी ज्यादा गुस्से और धाड़ती हुई आवाज में कह रहा था, मंगोलो, तुम ना खत्म होने वाली बदी के गहन हो। वापस जाकर हलाकू खान से कहना, अब वक्त आया है हम तुम्हारे कयास और गुमान, तुम्हारी ताबोताश में खामोशियों के गरीबान चाक करते बेकरार तूफानों की तरह दाखिल होंगे। तुम्हारी और तुम्हारे लश्कर की हालत बसीदा कफन की वीरानियों, कब्रिस्तानों की चुप और बेरब्त कोशिश की तरह बेकार बना कर रखेंगे। मंगोलो, मुसलमानों के खिलाफ तुमने जो तूफान खड़े करने थे कर चुके, अब हम मुत्तहिद हैं, हमारे अंदर यकजहती है, इत्तेफाक है। अब वक्त आ गया है कि हम तुम्हें अपनी जवाबी कार्रवाई से धुआं धुआं और धूल बनाकर उड़ा दें। रुकनुद्दीन ऐसे गजबनाक अंदाज में बोला था कि लम्हा भर के लिए अपनी आतिशी अनाद और लाइलाज तासुब को भूलकर मंगोल पीले होकर रह गए थे। ताहम वही मंगोल जो उससे पहले मुखातिब हो रहा था कहने लगा, तुमने जो कुछ कहा है उसे हम सब झाग की मानिंद उड़ा कर रख देंगे। उस मंगोल को यहाँ तक कहते कहते रुक जाना पड़ा, इसलिए कि रुकनुद्दीन अपना हाथ अपनी तलवार के दस्ते पर ले गया। इस मौके पर उसकी तरफ देखते हुए उसके करीब बैठे हुए दूसरे साथी तरनताई, सैफुद्दीन और हसामुद्दीन के हाथ भी अपनी तलवारों के दस्ते पर जा चुके थे। रुकनुद्दीन बिरस दोबारा गरजते हुए मंगोल सफीरों को मुखातिब करके कह रहा था, अब तुम्हारे झाग बनाकर उड़ाने के दिन गुजर गए। तुम्हारी अना की मस्ती में जो ये बात बैठी हुई है कि तुम नाकाबिले तस्खीर हो, तो तुम्हारे इस जज्बे को भी मेरी कौम के एक फर्जंद ने धोकर रख दिया था। तुम्हारे जहन के किरतास पर एक ऐसा नाम उभरता है जो तुम्हारे लिए खौफ और दहशत का बायस है, और वो नाम मंसूर बिन अहमद का है। मेरी कौम का वो फर्जंद जिस तरह तुम्हारे खिलाफ अब तक हरकत में आ चुका है, उसकी सारी रूदाद, उसकी सारी तफसील हमारे मखबरों के जरिए हम तक पहुंचती रही है। बगदाद का वो साबिक नायब सालार जिसने अपने सिपा सालार फतहुद्दीन दाऊद के साथ मिलकर तुम्हारे खाकान हलाकू को बगदाद के नवाह में बदतरीन शिकस्त दी थी, उसके कुछ सालार इस मौके पर इसकी बात न मानते हुए तुम्हारा ताक़ुब कर बैठे और उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा। अगर ऐसा न हुआ होता तो कसम खुदावंद कुद्दूस की, मेरी कौम के वो बेहतरीन और उम्दा सालार हलाकू का ताक़ुब करते और उसके मरकजी शहर तक उसकी पीठ पर ज़रबें लगाते हुए उसके लश्कर की तादाद को कम कर देते। तुम किस वहशत और किस अजाब की बात करते हो? क्या मंसूर बिन अहमद तुम्हारे लिए सनसनाता तीर, कौनती शमशीर, बदतरीन तकदीर और अपनी कौम की तौकीर साबित नहीं हुआ?
کیا اس نے تمہارے خلاف سیاہ بختی کے سائے پھیلا کر تمہارے وحشی جذبوں کو اپنی منزل کی گرد میں اڑا کر نہیں رکھ دیا؟ میری قوم کا وہ علم بردار، ہمارا مہربان بھائی ہر محاذ پر تمہارے لیے کاٹ دینے والی تلوار اور آہنی دیوار ثابت نہیں ہوا؟ سنو منگولو، منصور بن احمد اور اس کے ساتھی سالاروں کے ہاتھوں کئی بار ناکامیوں کا سامنا کر کے تم اپنی توقیر کما چکے ہو، اپنی فتح مندی کی تاثیر کھو چکے ہو۔ میری قوم کا وہ عمدہ فرزند، میری قوم کا وہ نایاب مجاہد اڑا مارنے والی ہواؤں کی طرح تم پر حملہ آور ہوا۔ کیا تمہارے ذہن میں منصور بن احمد، حسام الدین جوکندار اور سیف الدین کردی کا نام نہیں ابھرتا؟ سنو منگولو، خبردار، ہمارے سامنے اپنی کسی جرت مندی، اپنے ناقابل تسخیر ہونے کی بات مت کرنا۔ کیا منصور بن احمد تمہارے میاں فارقین شہر کے نواح میں بدترین نقصان سے دوچار نہیں کر چکا؟ کیا منصور بن احمد تمہیں میاں فارقین شہر کے نواح میں بدترین نقصان سے دوچار نہیں کر چکا؟ اور تم لوگوں کو اس نے اربل شہر پر قبضہ نہیں کرنے دیا؟ تمہارے ہلاکو خان نے جزیرہ دیار بکر اور دیار ربیہ پر قبضہ کر کے اسے اپنی گرفت میں لینا چاہا۔ کیا منصور بن احمد اور اس کے ساتھی سالاروں اور لشکریوں نے تمہاری اس جنگی ذہنیت کو ناکام نہیں کر دیا؟ اور کیا وہی منصور بن احمد حلب اور حمص شہر میں تمہارے لشکریوں پر عذاب بن کر طاری نہیں ہوا اور دونوں شہروں پر اس نے قبضہ نہیں کر لیا تھا؟ پھر تم ہمیں اپنی کس طاقت اور قوت کے بھرتے پر دھمکیاں دیتے اور یہ کہتے ہو کہ ہمیں تمہاری اطاعت قبول کر لینی چاہیے؟ منگولو، اب وقت آ رہا ہے کہ تمہیں ہماری اطاعت قبول کرنے پر مجبور ہونا پڑے گا۔ اس موقع پر منگول سفیر عجیب سے انداز میں رکن الدین بیبرس کی طرف دیکھے جا رہے تھے، یہاں تک کہ رکن الدین پھر بول پڑا، تم اس وقت ہمارے سلطان کے سامنے کھڑے ہو، تم نے اب مزید کوئی بکواس کرنے کی کوشش کی تو تم سب کی زبانیں گدی سے کھینچ لی جائیں گی۔ رکن الدین بیبرس کی اس گفتگو سے سلطان کو کچھ حوصلہ ہوا، چنانچہ کچھ دیر تک ایسی ہی صورتحال رہی، پھر اس نے سارے منگول سفیروں کے سر قلم کرنے کا حکم اپنی کھولتی آواز میں دے دیا۔ یہ بڑا جرأت مندانہ فیصلہ تھا اور شاید مصر کے سلطان نے رکن الدین بیبرس کی اس گفتگو سے شہ پا کر ان سارے منگولوں کے سر قلم کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ چنانچہ سلطان کا حکم پاتے ہی لشکری سفیروں پر جھپٹ پڑے اور آنن فانن انہیں خاک و خون میں لوٹا کر رکھ دیا۔ اور پھر چند ساعتوں بعد اہل قاہرہ نے دیکھا کہ منگول سفیروں کی لاشیں شہر کی اہم گزرگاہوں پر لٹکا دی گئی تھیں۔ اس طرح گویا مصر کے سلطان نے منگول سفیروں کو قتل کر کے ہلاکو کے خلاف اعلان جہاد کر دیا تھا۔ اب اہل مصر کے لیے ایک ہی راستہ تھا، لڑ کر فتح حاصل کریں یا اپنی جان قربان کر دیں۔ اس کے علاوہ مصریوں کے لیے یہ بات بھی بڑی حوصلہ افزا تھی کہ منگولوں سے نبرد آزما ہونے کا بیڑا منصور کے مرد میدان امیر رکن الدین بیبرس نے اٹھا لیا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ وہ بانگ سپاہی اور نڈر سالار ہے، اور منگولوں کی قوت اور طاقت کے افسانے سن کر وہ قہقہے لگایا کرتا تھا اور کہا کرتا تھا، وقت آنے پر ہم ان مغرور وحشی منگولوں کو بتا دیں گے کہ صرف وہی لڑنا نہیں جانتے، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو ان کا پنجہ بھی مروڑ سکتے ہیں۔ منگول سفیروں کی لاشیں اسی کے حکم سے قاہرہ کے اہم مقامات پر لٹکا دی گئی تھی۔ اس سے اس کا مقصد یہ تھا کہ منگول سفیروں کی آمد سے قاہرہ کے شہریوں پر جو دہشت طاری ہوئی تھی وہ دور ہو جائے۔ اس موقع پر مصر کے سلطان نے رکن الدین کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ اگر وہ منگولوں کو شکست دینے میں کامیاب ہو گیا تو حلب اور اس کے گرد و نواح کے سارے علاقے کی ولایت اس کو دے دی جائے گی۔ چنانچہ رکن الدین بیبرس نے جہاد کی تیاری کرنے میں دن رات ایک کر دیے۔ اس نے قاہرہ کے ہر تندرست اور بالغ فرد کے لیے عسکری خدمت لازم قرار دے دی۔ بقول مورخین یہ حکم دیا کہ جو شخص کسی معقول عذر کے بغیر لشکر میں بھرتی ہونے سے گریز کرے گا اس کو کوڑے لگائے جائیں گے۔ اہل قاہرہ کے علاوہ رکن الدین بیبرس نے اپنے لشکر میں پناہ گزین ترکمانوں، عرب بدو اور انتہائی جنوبی مصر کے حورہ قبائل کے کثیر تعداد کو بھی بھرتی کر لیا تھا۔ عرب کے یہ بدو اور حورہ قبائل بڑے نڈر اور اعلیٰ درجے کے جنگجو تھے، ان کی شجاعت پر ہر حالت میں بھروسہ اور اعتماد کیا جا سکتا تھا۔ ان دو قوتوں کے علاوہ لشکر کا تیسرا فعال عنصر وہ تھا جس کی تربیت مملوک دستوں نے کی تھی۔ ان مملوکوں کو کئی سال تک اعلیٰ درجے کی عسکری تربیت دی گئی تھی۔ اب وہ حرب و ضرب میں کمال درجے کی مہارت رکھتے تھے۔ یہ لوگ دشت قیچاق کے رہنے والے تھے، منگول ان کے لیے اجنبی نہیں تھے۔ دراصل یہی وہ لوگ تھے جو منگولوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر سکتے تھے اور ان کے پنجے میں پنجہ ڈال کر لڑ سکتے تھے۔ بہرحال ان عربوں اور ہوریوں کو اپنے پاس جمع کرنے کے بعد رکن الدین بیبرس نے منگولوں کا مقابلہ کرنے کے لیے بڑی تیزی اور سرعت کے ساتھ اپنی تیاریوں کو حتمی شکل دینا شروع کر دی تھی۔ فجر کی اذان سے پہلے منصور بن احمد اچانک ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ اس کے اس طرح گھبراہٹ کے عالم میں اٹھنے پر کیتھرین پریشان ہو گئی تھی اور اٹھ کر اس کے پہلو میں بیٹھ گئی تھی۔ پھر منصور بن احمد کا شانہ ہلاتے ہوئے کیتھرین نے بڑی محبت اور چاہت میں پوچھ لیا، کیا ہوا؟ آپ اس طرح بوکھلا کر کیوں اٹھ بیٹھے؟ جواب میں کپ کپاتی ہوئی آواز میں منصور بن احمد بول اٹھا، میں نے دیکھا بغداد شہر میں روحوں کے زخم لیے
حالات کے تند بگولوں میں جوان لڑکیاں بھاگ رہی تھیں۔ اپنی نارسائی پر تل ملاتے بوڑھوں کو میں نے خونی ہنگاموں کے سامنے روتے دیکھا۔ نحیف کاندھوں پر زندگی کا بوجھ اٹھائے خون کی سرگرداں اور بے کراں آندھیوں میں بوڑھی عورتیں کرا رہی تھیں، مدد کے لیے پکار رہی تھیں۔ اپنے شباب کی خوشبو سجائے جوانوں کو میں نے بنجر دلوں کے اٹھتے سرابوں کی طرح جدھر منہ آیا ادھر بھاگتے دیکھا۔ میں نے دیکھا میرا بوڑھا باپ سانسوں کے تسلسل کو مشکل سے قائم رکھے درد کی صداؤں میں بڑی بے بسی کے عالم میں خداوند قدوس کے بعد مجھے پکار رہا تھا۔ میں نے دیکھا ریزہ ریزہ ہوتے جسموں اور لہو کی بارش میں میری ماں بین کرنے کے انداز میں پکار رہی تھی، منصور بن احمد میرے بچے کہاں ہو؟ میری بہنیں اپنی حویلی کی چھت پر چڑھ کر مجھے آوازیں دے رہی تھیں، اور میرے بھائی ان کی جان اور ان کی عزت بچاتے ہوئے یکے بعد دیگرے شہید ہوتے جا رہے تھے۔ یہاں تک کہنے کے بعد منصور بن احمد کی حالت بگڑ گئی تھی اور وہ سسکتے بلکہ ہچکیاں لے کر رونے لگا تھا۔ دیر تک منصور بن احمد سسکتا رہا، سسکیاں لیتا رہا۔ انہی ہچکیوں اور سسکیوں میں وہ پھر کہہ اٹھا تھا، ہماری رگوں میں کڑواہٹ، ہمارے لہو میں بے چینی بھرنے والوں، اب وقت آ گیا ہے کہ تمہارے حریم جاں میں ہم بھی ٹھوکر بھرے مقدر اور جلتے بجھتے الاؤ کی کہانیاں لکھیں۔ اس سے آگے منصور بن احمد اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا اور بڑی بے چینی اور بے قراری میں اپنی مسحری کے پائے پر سر مارنے لگا۔ اس کی یہ حالت دیکھتے ہوئے کیتھرین بیچاری اور زیادہ پگھل کر رہ گئی تھی۔ وہ پہلے ہی اس کی پیٹھ پر منہ رکھ کر رو رہی تھی، ایک دم حرکت میں آئی اور جس پائے سے منصور بن احمد نے اپنا سر ٹکرایا تھا اس پائے کے اوپر اس نے اپنے دونوں ہاتھوں کو رکھ دیا۔ پھر ایک دم اس نے منصور بن احمد کو سنبھال لیا۔ منصور بن احمد اپنی جگہ پر بیٹھ کر ہچکیاں لے رہا تھا، جبکہ کیتھرائن اس کے شانے پر سر رکھ کے دھاروں دھار رونے لگی تھی۔ کچھ دیر ایسا ہی سما رہا، یہاں تک کہ فجر کی اذان کی آواز سنائی دی، جس پر دونوں میاں بیوی نے اپنے آپ کو سنبھال لیا۔ کیتھرین اپنی جگہ سے اٹھی، ایک نیا اور صاف ستھرا انگوچھا لا کر اس نے منصور بن احمد کے شانے پر رکھا اور کہنے لگی، آپ اٹھ کر طہارت خانے میں نہا لیں، اس کے بعد نماز کے لیے جائیں، لیکن میری آپ سے گزارش ہے کہ نماز پڑھنے کے بعد فوراً گھر آ جائیے گا۔ میں بھی نماز ادا کرنے کے بعد بڑی بے چینی اور بڑی بے قراری میں آپ کی واپسی کا انتظار کروں گی۔ منصور بن احمد کی حالت سے لگتا تھا جیسے وہ کہیں کھو گیا ہو۔